औकात वाला संदूक खोला, इमाम हसन की बोसीदा कबार निकाल के बीबी फिजा ने पहला कदम उठाया। जब बीबी ज़ैनब आलिया की निगाह पड़ी, बीबी रो के कहती अम्मा क्या कर रही है? आबादी तेरे भाई ने लिबास मांगा है। कौन सा लिबास मांगा है? आबादी तेरे भाई हुसैन ने हुक्म दिया है हसन की कमीज कोई पुरानी ले आ। अब रोते रोते बीबी ज़ैनब मिट्टी पे गिरी, मुश्किल से उठी। आबादी अम्मा फिर यूं ना कहे हुसैन ने लिबास मंगवाया है, फिर यूं कहे हुसैन ने कफन मांगा है। मुझे अम्मा ज़हरा ने कहा था करबला में 10 मुहर्रम की ढलती हुई दोपहर होगी, 61 हिजरी होगी, तेरा भाई लिबास मांगे, समझना आखिरी सलाम। बिस्मिल्लाह मातम कर, पता चले हुसैन के मातमदार हो, महसूस हो आखिरी पुरसा हो रहा है। मौला आपको कोई गम ना दे सिवाय गम हुसैन के। दिल मुतमईन हो गया, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाए। मौला बानियान मजलिस की जायज मुरादें पूरी फरमाए। ला रख मेरे सर पे कुरान, कयामत का मंजर बना। आखिरी सलाम का सोचा, हर बीबी दौड़ती हुई हुसैन के इर्द गिर्द जमा हुई। जख्मी हालत में हुसैन है, कोई पांव चूमती है, कोई हाथ चूमती है, कोई गला चूमती है, कोई सर पे बोसा देती है। ला रख मेरे सर पे कुरान, जिनकी छोटी छोटी औलाद है, खास तौर पे जिनकी 4 साल की बेटियां हैं, मैं सैयदजादा हाथ जोड़ के माफी मांग के जुमला पढ़ रहा हूं। दर्द उठे तो मुझे माफी दे दीजिएगा। हर बीबी ने विदा कर लिया। दूर खड़ी थी 4 साल की सकीना, हुसैन की निगाह पड़ी। आवाज सकीना क्या तू नहीं मिलेगी? आवाज बाबा हुक्म कर। आवाज सकीना मेरे करीब आ। आवाज जी बाबा। आवाज मैंने 4 सालों में तूने जो कुछ मांगा मैंने कभी इनकार तो नहीं किया। आवाज नहीं बाबा देख मेरी तरफ। आवाज अगर आज मैं गरीब कुछ मांगू सकीना इनकार तो नहीं करेगी। आवाज नहीं बाबा। आवाज सकीना खैमागाह है, चारों तरफ तेरी फुफियां हैं, तेरी माएं हैं। सकीना एक लम्हे के लिए और सर से चादर उतार। सकीना ने चादर उतारी। आवाज खाक बाल। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मातम कर मातम, पता चले हुसैन का मातम हो रहा। आवाज थोड़ी सी खाक उठा, बालों में मिला। सकीना ने बालों में खाक मिलाई। आवाज सकीना 4 कदम दाएं जा, 4 कदम बाएं जा। बीबी 4 कदम दाएं गई, 4 कदम बाएं गई, दौड़ के बाबा के कदमों पे गिरी। आवाज बाबा ऐसे हुक्म क्यों दे रहा? आवाज मेरा आखिरी सजदे का वक्त करीब, अभी थोड़ी देर में मैंने कातिल हो जाना है। मैं देखना चाहता हूं यतीम होने के बाद कैसे लगेगी। हाय ओ गरीबी, हाय ओ हुसैन तेरी गुरबा। आखिरी मर्तबा बेटी को सीने से लगाया, सर पे बोसा दिया। जख्मी हुसैन खेमे से बाहर आया, मुर्तजिज के करीब पहुंचा। 3 मर्तबा दाएं देखा, 3 मर्तबा बाएं देखा। आहिस्ता से कहा वाह गुरबता। बीबी ज़ैनब आलिया कहते हुसैन क्या हुआ? कहा ज़ैनब इंसाफ कर, जब मैं अपने रहबार के करीब आता था कहीं से अकबर रकाब में हाथ डालता था, कहीं से कासिम आगे बढ़ के सहारा देता था, कहीं से गाजी बाग पकड़ता था। आज मैं इतना गरीब हो गया हूं, मुझे सवार करवाने वाला कोई नहीं रहा। ये वो मजलूम है, आजादारों मुझे माफी दे देना। एक तरफ से बीबी उम्मे कुलसूम आई, एक तरफ से बीबी ज़ैनब आलिया आई, एक तरफ से बीबी फिजा आई। बहनों ने रोते हुए भाई को जीन पे बिठाया। अली का जख्मी बेटा जीन पे बैठा। जब बीबी ज़ैनब आलिया सामने आई, आवाज हुसैन मैंने पूरी जिंदगी में तुझसे कुछ नहीं मांगा, मैं तेरे हिस्से की बहन हूं। मैं जानती हूं तेरी रगों में ज़हरा जैसी मां का दूध है, लेकिन तेरी रगों में अली जैसे
बहादुर का खून है, तू बेशक ज़हरा का गरीब बेटा है, लेकिन मेरी मिन्नत है करबला में एक हमला ऐसा कर, जिन्होंने जिंदगी में मातम क्या देखेंगे मेरी तरफ, ऐसा हमला कर इन जालिमों को यकीन आ जाए अगर ज़ैनब जैसी पर्दादार बहन हुसैन के साथ ना होती तो ये गरीब कभी ना कहलाता। हुसैन जीने मुर्तजिस पे बैठा, जुल्फ़िकार नियाम से निकाली, फौज पे हुसैन ने पहला हमला किया, फौज ने भागना शुरू किया, अली का बेटा पीछे है, 9 लाख का लश्कर आगे है। अब मेरा जुमला नहीं, अल्लामा मिर्जा मोहम्मद अतर ने लिखा, ये कायनात का पहला और आखिरी गरीब और मजलूम हुसैन है जो हमला भी करता है, आंखों से आंसू भी बहाता है और जुमला एक ही कहता है, क्या ठहरो तुमने मेरे अकबर को मारा और रुक जाओ तुमने मेरे गाजा, मातम कर, ठहरो तुमने मेरे कासिम के टुकड़े किए, अब कर लो मातम, और रुक जाओ तुमने मेरे अकबर को मारा। हौसला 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 भाई, हौसला, हौसले से। ये मौजज़ा है इमाम हुसैन का, मेरा कोई कमाल नहीं। कितना बड़ा गरीब होगा वो हुसैन, जख्मों से चूर है, 9 दिन का रोजादार, 3 दिन का प्यासा। हमला कैसे किया? जैसे शेर शिकार पे आता लेकिन रोता भी है। जुमला एक ही कहता, ठहरो तुमने मेरे अकबर को मारा, रुक जाओ तुमने मेरे कासिम को मारा, रुक जाओ तूने मेरे 6 माह के बेटे को मारा। है इजाजत? 2 जुमले मसाइब के सुनो। लड़ता रहा जंग, फौज कूफा की दीवारों तक जा लगी, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ के तलवार नियाम में उस वक्त रखी जब अकबर के लाशे पे निगाह पड़ी। रो के एक ही जुमला का, अकबर तेरे बाद दुनिया में रहने का कोई फायदा नहीं। तलवार नियाम में रखी, आसमान से आवाज आई, हुसैन तेरे आखिरी सजदे का वक्त हो गया है। अली की इज्जत की कसम, जीन जुलजनाह से दौड़ते हुए घोड़े से गिरा नहीं है हुसैन, गिराया गया है। उमर इब्न साद मलून ने कहा, ये अली का बेटा है, एक एक करके हमला न करो, चारों तरफ से मिलकर हमला करो, मुझे माफी दे दीजिएगा अगर किसी का दिल दुख जाए। नौजवान खास तौर पे हौसले में रह के जुमला सुनिएगा। ओ आजाद के जख्मों पे मारी, कहता रहा मारो, इसका अकबर भी मारा गया, मारो, इसका अब्बास भी मारा गया, मारो। हौसला, हौसला भाई, हौसला मेरे नौजवान, हौसला। मौला तेरी जिंदगी करे, बाप आपको नसीब हो। है इजाजत? आपकी जिंदगी करे। मैं अपने बुजुर्गों से हाथ जोड़ के मिन्नत कर रहा हूं, इजाजत दो मैं मजलूम की मसाइब के चंद जुमले पढ़ता हूं। मैंने मुकम्मल शहादत, बिस्मिल्लाह। मौला बेटा तेरी जिंदगी दराज करे मौला, मैं अपने माँ बाप के लिए बख्तावर, बिस्मिल्लाह। मैं तेरा नौकर हूं जिसे मारने को कुछ नहीं मिला, उसने गर्म रेत उठाई, मजलूम के जख्मों पे मारी। ज़ैनब का गरीब भाई कभी जीन पे दाएं झुकता है, कभी बाएं झुकता है। अब मैं कैसे पढ़ूं और तू कैसे सुनेगा? इस बेदर्दी से उम्मत ने उतारा। मेरे 12वें आका का सलाम है, मेरा सलाम हो उस मजलूम दादे पर जो 53 मिनट तक न जीन पे था न जमीन पे था। सवाल कर, अगर जीन और जमीन पे नहीं था तो हुसैन था कहां पे? कुरान सर पे रख के कहता हूं, जो कहते हैं शिया रोते क्यों हैं, इससे बड़ा क्या मसाइब होगा? जिब्रील के परों पे सोने वाला 53 मिनट तक तीरों की बारिश थी, हुसैन तीरों की नोकों पे था। करबला की जमीन में जलजला था, आसमानों पर हूरों के बाल खुले, मलाइका ने तस्बीह छोड़ी। हौसला, हौसला कर जाओ, हौसला, हौसला। एक लम्हे के लिए इसका हाथ पकड़, इसका हाथ पकड़। मौला आपको जिंदगी दे, आप जिए, सलामत रहे, कोई गम ना देखें सिवाय गम हुसैन के। मौला मुझे हिम्मत देना, मैं तेरा गम सुना सकूं। इन्हें हिम्मत दे, सुन के बर्दाश्त कर जाए। पत्थर रखो, पानी हो जाएगा, हुसैन का गम है। 2 अलमों के दरमियान पढ़ो, 53 मिनट तक न जीन पे था न जमीन पे था।
तीरों की नोकें थी। जिब्रील के परों पे सोने वाला हुसैन 53 मिनट तक मेराज मोहम्मद की सुन्नत अदा करता रहा। मुझे गाजी अब्बास के अलम की कसम 53 मिनट बाद जमीन पे आया। हालत क्या है मैं नहीं पढ़ सकता। मुझे सलाम याद है इमाम ज़माना का, जिनका सलाम है मेरा सलाम उस दादे पर जो तेज दौड़ते हुए घोड़े से मुंह के भार जमीन पर गिरा। अब हालत क्या है, चुप करके बैठा है। मेहमान भी मारे गए, नादान भी मारे गए, बेटे भी मारे गए, भतीजे भी मारे गए। उम्मत जुल्म कर रही है, हुसैन चुप है। उम्मत खम्स दे रही है, ज़हरा का बेटा चुप। मैं कैसे पढ़ूंगा और तुम कैसे सुनोगे? अली की इज्जत की कसम, कोई तीर मारता है हुसैन खामोश, कोई नेजा मारता है हुसैन चुप, कोई तलवार मारता है हुसैन चुप है। कब्जा तलवार पे पेशानी है। करबला की गर्म रेत को मां जहरा की झोली समझ के जहरा का गरीब बेटा चुप करके बैठा है। चारों तरफ से जुल्म हो रहे हैं। कभी कभी सूरज की गर्मी को देख के कहता है जिनके पहले इम्तहान लिए जाते रहे हैं उनमें से किसी की मां जहरा नहीं थी। जितनी गर्मी हो सकता है भेज दे, मैं हुसैन इब्ने अली हूं। या उमर इब्ने साद ने ऐलान किया अब इसका कोई नहीं रह गया। अब जो जितना ज्यादा जुल्म करेगा उसे उतना ज्यादा इनाम दूंगा। नौजवानों मुझे माफी देना, इनाम का नाम आया। 6 कातिल फौज से निकले। दुआ करना मैं भी सैयद हूं, मेरे कलेजे में दर्द उठता है, मैं पढ़ जाऊं और तुम सुन लो। 6 कातिल फौज से निकले। इधर कातिल करीब आए, हुसैन चुप करके खाक पे बैठा है। कातिलों ने घेरा किया, हुसैन अकेला नहीं, करीब खड़ी है खैमे के दरवाजे पर हुसैन की गरीब बहनें। सबसे आगे फिजा, फिजा के पीछे बीबी ज़ैनब, बीबी ज़ैनब के पीछे बीबी कुलसूम, बीबी कुलसूम के पीछे बीबी रुकैया। ओ आजादारों माफी देना, सबसे आगे फिजा का दामन पकड़ के खड़ी है 4 साल की बेटी सकीना। इधर कातिल करीब आए, उधर फिजा के लबों से निकला बारे इलाहा। इतना गरीब तो नहीं था। आवाज दादी क्या हुआ? आवाज दुआ कर दादी मर जाए। कातिल 6 है, हुसैन अकेला है। कातिलों को इनाम का लालच है, इनाम का नाम आया। फिजा का दामन छोड़ा, हर बीबी के सामने गई, झोली बना के कहते बीबियों और किसी के पास कुछ हो, मातम कर, किसी के पास कुछ हो मुझ सकीना को दे दो। मेरे बाबा के कातिल, मेरे बाबा को मारने वाले, हौसला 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 हौसला, बिठा दो हौसला, मौला तेरी जिंदगी करे। कोई गम ना देखो सिवाय गम हुसैन के। जिंदगी को हौसले से मैंने अब पढ़ना, हौसला पकड़ लो हाथ। हर आंख पे बाजे में देखे मेरी तरफ। क्या हालत है हुसैन की? पागल नहीं हम शिया, घरों को छोड़ के मातम हुसैन कर रहे हैं। जानते हो क्यों कर रहे हैं? क्या हालत है हुसैन की? मर जाता ये बयान न करता। कटे हुए अबरू, आंखों में अली अकबर की जवानी के आंसू, दिल में बहन की चादर का जख्म, बालों में खाक और खून, दाढ़ी असगर के खून में खिजाब। कातिल करीब आए, या अली मुश्किल कुशा, मुझे सलाहियत है मैं पढ़ जाऊं। इक़्तिदार शाह जी कातिल करीब आए, मौला तेरी वालदा को शिफा दे। कातिल करीब आए, कातिलों ने घेरा तंग किया। पहला कातिल घोड़े से उतरा, ये कहता है पहला जुल्म मैं करूंगा। मैं अब कैसे पढ़ूंगा, तुम कैसे सुनोगे? इसका नाम है सिनान बिन अनस मलऊन। इस मलऊन के हाथ में ये करीब आया, हुसैन के नजदीक पहुंचा। इसने पहली मर्तबा कहा हुसैन। हुसैन की हालत क्या है? इस अंदाज से हुसैन बैठा है। इसने दूसरी मर्तबा कहा हुसैन। हुसैन ने सर नहीं उठाया। इसने तीसरी मर्तबा साजिद शाह जी आहिस्ता से कहा हुसैन। तेरे जख्मी आका ने कब्ज़े तलवार से इधर पेशानी उठाई। इस मलऊन ने एक वजनी पत्थर उठा के हुसैन की पेशानी पर इतनी जोर से मारा, हुसैन के दोनों हाथ जमीन पे आ लगे। आवाज आई वाह गुरबता,
ہائے او میری غربت، حوصلہ کر جا، میں جملہ پڑھنے لگا ہوں، بسم اللہ بسم اللہ، مولا آپ کو کوئی غم نہ دکھائے، اب دیکھ میری طرف، دوسرا قاتل نیچے اترا، اس کے ہاتھ میں ایک وزنی نیزہ تھا، حسین ابھی سنبھلا نہیں ہے، اس نے نیزہ اٹھایا، حسین کے پہلو میں مارا، حسین نے بایاں ہاتھ زمین پہ ٹیکا، دائیں ہاتھ سے نیزہ نکالا، خون کا فوارہ چھوٹا، آواز آئی اماں تیرا ادھار اتر گیا۔ تیسرا قاتل نام ہے مرصد ابن اخنس، اللہ اس پہ لعنت کرے، یہ کہتا ہے ظلم کرتا ہوں میں، اگر قبر نصیب ہوئی قبر میں بھی نہیں بھولے گا، یہ کہتا ہے کر ظلم، تیرے آقا کی کیا حالت ہے، کبھی دائیں جھک جاتا ہے کبھی بائیں جھک جاتا ہے، یہ قریب آیا، یہ سامنے آ کے بیٹھا، اس نے اپنا بایاں ہاتھ حسین کی زلفوں میں ڈالا، اس کا دائیں ہاتھ اٹھا، ایسا تماچا لگا، آواز آئی عباس عباس عباس، ماتم کر، ماتم پتہ چلے حسین کا ماتم ہو رہا ہے۔ حوصلے سے، حوصلہ حوصلہ، بڑا مصائب سنتے ہیں آپ، آج میں دیکھتا ہوں آپ کی برداشت کہاں تک ہے۔ نوکر ہوں، دوبارہ نہیں پڑھوں گا، کچھ بھی ہو جائے میں دوبارہ نہیں پڑھوں گا، ہو چکے ظلم۔ حوصلہ میرا بھائی، مولا تیری زندگی دراز کرے، کوئی غم نہ دیکھے سوائے غم حسین، مولا تجھے جوانی سلامت رکھے، مولا تجھے ماں باپ کو نصیب کرے، ہو چکے سارے ظلم، تھک گئے ظلم نہیں تھکا مظلوم، دیکھتی رہی بہنیں، آخری سجدے کا وقت قریب آیا، حسین نے سجدے میں سر رکھا، سجدے میں حسین نے سر رکھا، قاتل قریب آیا، ادھر بیٹی نے خیمے سے دیکھا، آواز ہی پھوپھی زینب میرا بابا اکیلا رہ گیا ہے، میرا باقر کم سن ہے، میرا عابد بیمار ہے، مجھے اجازت دے میں بابا کی طرف جاتی ہوں۔ اس مظلوم پر کتنا ماتم کرو گے جو قتل بھی ہو رہا ہو، 7 قدموں پہ بیٹی ہو، 70 قدموں پہ بہن کھڑی دیکھ رہی ہو، 70 قدموں پہ زینب، 7 قدموں پہ سکینہ، حسین بادشاہ کا سجدے میں سر ہے، ملعون قریب آیا۔ ہم ایسے نہیں ماتم کرتے، ہم ایسے نہیں زنجیر مارتے، اس ملعون نے پہلے پتھر کا ٹکڑا اٹھایا، خنجر کو کند کرنا شروع کیا، ادھر خنجر کند ہوا، اس ملعون نے حسین کی گردن پہ ضربیں مارنی شروع کی، اس نے پہلی ضرب ماری، حسین نے اللہ کو یاد کیا، اس نے دوسری ضرب ماری، حسین نے محمد کو یاد کیا، اس نے تیسری ضرب ماری، حسین نے حسن کو یاد کیا، اس نے چوتھی ضرب اس انداز سے چلائی، حسین کے زخمی لب ہلے، آواز آئی اماں اماں زہرا میں غریب ہو گیا، اماں میرا اور کوئی نہیں رہ گیا، اماں یہی کھڑے کھڑے جملہ سن لیجئے گا، کھڑے کھڑے، شبیہ ذوالجناح آئے گی، ہر مومن پر واجب ہے قدم پہ ہاتھ لگا کے بوسہ دینا، جانتے ہو کیوں؟ میں اس لیے پڑھ رہا ہوں یہ جملے، چوتھی ضرب چلی، دیکھنا میری طرف جنہوں نے بے تحاشا ماتم کرنا ہے، چوتھی ضرب چلی، حسین کے لبوں سے نکلا اماں اماں میں غریب ہو گیا، پانچویں ضرب چلی، حسین تسبیح پڑھتا رہا، او آزاداروں، نوجوانوں، بزرگوں، مجھے غازی عباس کے علم کی قسم، ضربیں بڑھتی گئی، نبی ہٹتے گئے، بیٹی قدم بڑھاتی آئی، عباس کے علم کو گواہ کر کے کہہ رہا ہوں، غلط پڑھوں بی بی شفاعت نہ کرے، اس نے 12 ضربیں اس انداز سے چلائی، 13ویں ضرب یوں چلائی کہ حسین کے لبوں سے نکلا با غربتا، ہائے او میری غریبی، ہائے او میری غریبی۔
کسنے میں وچ سجدے دے کسنے نہ خنجر تلے تڑپاوے تو مڈے کسن دے ویلے دینا نہ درد باہر آوے تو مڈے کسن دے ویلے دینا نہ درد باہر آوے تو جڑا لاش مڑی تے آوے شالات تیڑے آزاد ہوئے جڑا لاش مڑی تے آوے شالات تیڑے آزاد ہوئے جڑا انگل کٹی مڈی ویکھے ایک لحظہ نہ گھبراوے تو میں وچ سجدے دے کسنے میں وچ سجدے دے کسنے نہ خنجر چلے تڑپاوے تو مڈے کسن دے ویلے زینا نہ درد باہر آوے تو مڈے کسن دے ویلے زینب نہ درد باہر آوے تو جڑا لاش مڑی تے آوے شالات تیڑے آزاد ہوئے جڑا لاش مڑی تے آوے شالات تیڑے آزاد ہوئے جڑا انگر کٹی مڈی ویکھے ایک لحظہ نہ گھبراوے تو میں وچ سجدے دے کسنے میں وچ سجدے دے کسنے نہ خنجر تلے تڑپاوے تو مڈے کسن دے ویلے زینب نہ درد باہر آوے تو میڈا خون سے آئی پھل کلام بنا تے لکھی سغرا کو خط بابا میڈا خون سے آئی پھل کلام بنا تے لکھی سغرا کو خط بابا میں کو سانگ ظلم دی لگ گئی ہے میں کو ملن دی تانگ لہانے ہاں میں وچ سجدے دے کسنے میں وچ سجدے دے کسنے نہ خنجر تلے تڑپاوے تو مڈے کسن دے ویلے زینب نہ درد باہر آوے تو مڈے کسن دے ویلے زینب نہ درد باہر آوے تو میں وچ سجدے دے کسنے میں وچ سجدے دے کسنے نہ خنجر تلے تڑپاوے تو مڈے کسن دے ویلے زینب نہ درد باہر آوے تو جڑا لاش مڑی تے آوے شالات تیڑے آزاد ہوئے جڑا لاش مڑی تے آوے شالات تیڑے
جدا انگل کٹی مڈی ویکھے ایک لحظہ نہ گھبراوے تو میں وچ سجدے دے کسڑے میں وچ سجدے دے کسڑے نہ کنجر تلے تڑ پاوے تو میرے کسان ویلے زیلا نہ ڈر دے باہر آوے تو میرے کسان دے ویلے حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین یا حسین مولا حسین حق سچ حسین بے شک حسین میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیندے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں
لاش تے آ پتھر ہٹیں دے کول میں کو نہیں آن دیں دے لاش تے آ پتھر ہٹیں دے کول میں کو نہیں آن دیں دے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیں دے ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیں دے ہائے او میڈا ہائے او میڈا مظلوم بابا دی تڑی کو نہیں روڑ دیں دے ہائے او میڈا